नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज पूरी दुनिया बेसुकूनी के अंदर मुब्तला है। इसकी सबसे बड़ी वजह ये हुई कि हमने अल्लाह रसूल के हुक्मों को छोड़कर नफ्स और शैतान के पीछे चलना शुरू कर दिया। इसका नतीजा क्या हुआ कि इंसान सारी नेमतें होते हुए अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब के दिलों का इत्मीनान अल्लाह की याद में है, अल्लाह के ज़िक्र में है। तो अल्लाह की याद से गाफिल होना ला महल्ला बेसुकूनी है। लाजमी तौर पर उसका नतीजा यही निकलेगा। अगर इंसान, अब इस वक्त हम देख रहे हैं पूरी दुनिया जो है वो कोरोना वायरस की लपेट में है। इशारे जो हैं इसको समझने की ज़रूरत है कि इसमें अल्लाह ताला हमें क्या समझाना चाह रहे हैं, क्या बताना चाह रहे हैं। आप देखिए कि पूरी दुनिया का जो निज़ाम है, पूरी दुनिया का जो हुस्न था, उसको इंसान ने किस तरह ख़राब किया। समंदर, दरिया, पहाड़, नहरें, आबशारें, फिजा साफ सुथरी जो थी उसका क्या हशर हुआ। ये सब कुछ हजरत इंसान का किया हुआ है। जुगनुओं की बद्दुआएं, तितलियों की बद्दुआएं, धरती माँ जो है, जो ज़मीन है, इसके सामने लाखों करोड़ों गुना हुए। कोई भी समझदार इंसान जल्दी गुस्से में नहीं आया करता जो अकल रखता है। तो अल्लाह ताला की ज़ात जो अकल कुल की मालिक है, वो कैसे जलाल में आ गया? क्या वो ऐसे ही आ गया? इसके पीछे करोड़ों इंसानों ने साल हर साल मेहनत की अल्लाह को नाराज करने के लिए, अल्लाह को जलाल में लाने के लिए, उसका कहर व गज़ब जो है उसको हरकत में लाने के लिए। साल हर साल इंसान इतना खुदसर हो गया, नाफरमान हो गया कि उसे अल्लाह रसूल से ज़रा भी शर्म नहीं आई। अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, अल्लाह क्या कहना चाह रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं। हर वो काम किया इंसान ने जिससे अल्लाह ने रोका था। तो ठीक है, अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो मालिकुल मुल्क है। ये पूरी कायनात एक मुल्क है। इस मुल्क का एक बादशाह है, वो मालिकुल मुल्क उसे कहा जाता है। हमने इसे तकसीम करके मुल्कों के अंदर जो है वो डिवाइड कर दिया। तो अल्लाह के नज़दीक ये सारा एक ही मुल्क है। रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन। वो मशरकों का भी रब है, मगरिबों का भी रब है। तो सारी कायनात जो है उसका मुल्क है। इंसान की हैसियत यहाँ पर एक किराएदार की थी। अच्छा किराएदार वो होता है जो मालिक का ख्याल रखे, उसकी चीज़ों का ख्याल रखे, आर्जी तौर पर, टेम्परेरी तौर पर कुछ दिन के लिए यहाँ पर आए और अपनी मनमर्जियाँ चलानी शुरू कर। साफ सुथरी फिजा अल्लाह ने दी थी, उसका क्या हशर किया इंसान ने। फैक्ट्रियाँ, मिलें, केमिकल, तेजाब, दरियाओं में आबी मखलूक जो थी अल्लाह की, उसको हलाक किया। दरियाओं का हुस्न बर्बाद किया, लाखों करोड़ों दरख्तों को काट दिया। तो इस धरती माँ की बद्दुआ जो थी वो
و زمین وہ ماں ہے جس میں سے ہم آئے ہیں اور اسی میں واپس جانا ہے، تو اس کے اوپر جو لاکھوں کروڑوں گناہ کیے، تو پھر اللہ کا ایک نظام عدل ہے، نظام انصاف ہے. پیسہ پیسہ پیسہ، دین ایمان خدا رسول سب کچھ بن گیا تھا انسان کا پیسہ. تو پھر اللہ نے عدل کیا کیسا؟ تو انسان کو سمجھنا چاہیے کہاں گئے کاروبار، کہاں گئی مارکیٹیں، کہاں گئی جابیں، کہاں گئی دولتیں، تمام دنیا لاک ڈاؤن. خدا کا ایک نظام ہے، خدا جو لاکھوں سالوں سے یہ کائنات یہ دنیا چلا رہا ہے. ہم جیسے ہزار بڑے بڑے دانشور فلاسفر بادشاہ قارون شداد، تو ایسے ہزاروں لاکھوں آئے، اس نے ملا کر پھر دوبارہ مٹی بنا دی. تو خدا کا قہر، خدا کا غضب وہ حرکت میں آیا. تو اب کیا ہے، ساری دنیا بھاگنا چاہ رہی ہے، اس سے لڑنا چاہ رہی ہے. ہم لڑ سکتے ہیں خدا کے ساتھ؟ تو اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، توبہ طائب ہونا چاہیے. اللہ جمیل و یحب الجمال، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ باغات بنائے خوبصورت، شجر حجر پرندے نباتات حشرات الارض، پھول پودے درخت، ان سب کا کیا کیا انسان نے؟ آپ دیکھیے کہ کھانے کی غذا جو ہے وہ بھی ملاوٹ سے پاک نہیں. پانی دیکھ لیں، صاف پینے کو میسر نہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک صاف ستھری فضا ہمیں دی تھی، انسان نے اس کو آلودہ کیا، پولوشن پیدا کیا. دیکھتے تھے تو کچھ نظر نہیں آتا تھا، سانس کاربن جاتی تھی، زہریلے مادے جاتے تھے. اس سے کیا ہوا؟ انسان پھیپھڑوں کے بیماریوں کا شکار ہو گیا، سانس کے مسائل شروع ہو گئے. اس کی وجہ کون بنا؟ صرف انسان. والعصر، اللہ نے قسم کھا کے فرمایا، مجھے قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، انسان سراسر خسارے گھاٹے میں ہے. انسان کی حاکمیت کو اگر تسلیم کر لے تو اللہ کا فضل و کرم پھر دوبارہ بحال ہو سکتا ہے. اللہ ابھی چاہے کرونا وائرس ختم ہو جائے. اللہ فرماتا ہے جب میں کسی چیز کا ارادہ کرتا ہوں تو کہتا ہوں کن ہو جا، فیکون، پس ہو گیا، وہ ہو جاتا ہے. جب اللہ نے چاہا کرونا وائرس پیدا ہو جائے تو ہو گیا، جب اللہ چاہے گا یہ غائب ہو جائے تو غائب ہو جائے گا. ظاہری اسباب انسان تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے. اللہ فرماتا ہے میرے حکم کے بغیر پتہ نہیں ہل سکتا. تو یہ لاکھوں اموات جو ہو رہی ہیں اللہ کی مرضی کے بغیر ہو رہی ہیں. کوئی انسان اس دنیا میں اللہ کی مرضی کے بغیر نہ آیا ہے نہ جانا ہے. تو یہ تو ہو گئی باہر کی باتیں. اسی طرح ہمارے اندر بھی ایک جہان موجود ہے، اس کا ہم نے کیا حشر کیا؟ ومن شر الوسواس الخناس، خناس کا وائرس ہمارے اندر. اب یہ رمضان شریف کا مہینہ ہے، اس کے اندر بھی ہمیں اندر لاک ڈاؤن کرنا چاہیے. باہر تو ہو چکا. آنکھ کا بھی روزہ ہو، کانوں کا بھی روزہ ہو، دماغ کا بھی، سوچوں کا بھی، ہاتھوں پیروں کا بھی. صرف صبح سے لے کر شام تک بھوکے رہنے کا نام روزہ ہرگز نہیں. یہ تو ڈاکٹر حکیم بھی کروا دیتے ہیں فاقہ. فاقہ اور چیز ہے، روزہ اور چیز ہے. تزکیہ نفس اللہ کا مقصود ہے، اللہ کی منشا ہے کہ انسان چیزہ ہو جائے، انسان نفسانیت سے نکل جائے. تو اللہ خوبصورت ہے اور
खूबसूरती को पसंद फरमाता है। अल्लाह जमीलन व युहिब्बुल जमाल। जब अल्लाह ने इतनी खूबसूरत कायनात बनाई थी तो इसको बदसूरत किसने बनाया? इंसान। ये इंसान जिसको हम कहते हैं दानिश्वर, फिलोसफर, प्रोफेसर, साइंटिस्ट, इंजीनियर्स, ये सब इनको समझा जाता है कि अकल के मालिक है। इन्होंने सब वो काम किए जिससे इंसानियत को शदीद नुकसान पहुंचा, इंसान को भुगतना पड़ा। एटम बम बना के रखे हुए हैं इंसानों ने। किसके लिए? इंसानों पर मारने के लिए, इंसानों को धमकाने के लिए, इंसानों को अपनी पावर दिखाने के लिए, अपनी अकड़ दिखाने के लिए। हर कोई सुपर पावर बनने की कोशिश में है, एटॉमिक पावर बनने की कोशिश में है। कीमियाई अनासर जमा कर करके हैबत तारी की हुई, अरबों खरबों डॉलर पूरी दुनिया की दौलतें इस काम पे खर्च हो गई कि इंसान इसलिए तैयारी में है कि मैंने इंसानों को कत्ल करना। तो इस अफसोसनाक सूरत हाल पर लम्हा फिक्रिया है अहले शऊर के लिए, अहले अकल के लिए ये गौर फिक्र का मकाम। पेट्रोल, डीजल, धुआं, आलूदगी, ये दुनिया अल्लाह ने ऐसे दी थी हमें। यानी कोई भी अच्छा जो किराएदार होता है वो इस तरह हशर नहीं करता किसी के इमलाक के साथ जो इंसान ने किया। तो अब खुदा का कानून जो है वो हरकत में है। क्या अगर हम की तरफ तो नहीं लाना चाह रहा, दोबारा इंसान को उसकी औकात की तरफ तो नहीं पहुंचाना चाह रहा। भाग दौड़, अफरा तफरी, एक फास्ट लाइफ बन गई थी, होश ही नहीं था किसी को किसी के साथ सलाम लेने का। तो अब ऐलान हो रहे हैं, पूरी दुनिया में मीडिया कह रहा है कि एक दूसरे से सलाम भी ना लो। तुम्हारे सलाम भी तुम्हारे गले मिलने भी मुनाफिकत वाले थे। तुम्हारी हर चीज के अंदर दोगलत पॉलिसी थी। तो अल्लाह ताला ने कहा ना तुम्हारी नमाजों की ज़रूरत है, ना तुम्हारे हाथ मिलाने की ज़रूरत है, ना तुम्हारे गले मिलने की ज़रूरत है। नमाजें अपने घरों में पढ़ो। हर इंसान वो दुरंगी छोड़कर यक रंग हो जा, सरासर मोम हो या संग हो जा। और यह इकराम बुजुर्गान दीन, इनके बारे में कुरान मजीद क्या हमें फरमाता है सूरह यूनुस, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि याद रखो अल्लाह के वलियों पर, अल्लाह के दोस्तों पर ना कोई खौफ है और ना कोई गम। अल्लाह वाले हर किस्म के खौफ गम से बेनियाज। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर आज तक सैकड़ों हजारों औलिया कराम दुनिया में तशरीफ लाए, ना अपना काम किया, लाखों लोगों को सिरात मुस्तकीम पे गामजन किया, हदायत से सरफराज फरमाया। तो उनकी तालीमात को समझने की ज़रूरत है। सूफिया कराम, सूफिया, औलिया, असफिया, अतकिया, मुत्तकीन, सालेहीन, कुरान मजीद शुमार नामों से इनको याद कर। तो इन हस्तियों ने दुनिया को अमन, सुकून, मोहब्बत, प्यार का दर्स दिया था। ये जुल्म, सितम, दहशतगर्दी, एक दूसरे के हम दुश्मन बन गए, ये रवैया कहाँ से आ गया? इस्लाम की 1400 साल तारीख, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर आज तक जब से रोज़ा फ़र्ज हुआ, ये रमज़ान मुबारक बिल्कुल डिफरेंट है। मस्जिदें बंद, खाना काबा बंद, रोज़ा रसूल बंद, मस्जिद नबवी बंद, तराबियाँ बंद, नमाजें बंद, जुमे बंद, ईदें बंद, सब कुछ बंद हो गया। ये लम्हा फिक्रिया है, गौर तलब मामला है कि हमें सोचना चाहिए कि हम कहाँ खड़े हैं। हमने सब कुछ मादा को समझ, मटीरियलिस्टिक माइंड बन गए थे। जब कोई हदायत की बात करता था तो मजाक उड़ाते थे। तो अल्लाह ताला खुद अल्लाह की जात हरकत में आ गई और इंसान सोचने पर मजबूर हो गया। किसी को ये समझ नहीं आ रही, हर कोई कह रहा है कि ज़ाहरी वायरस से बच जाए,
कोरोना वायरस से बच जाए। कोरोना वायरस जो है ये अल्लाह की तरफ से एक इशारा है, हमें अपने अंदर से वो खवास्तें निकालनी पड़ेंगी जो बेशुमार कोरोने हैं, कोरोना वायरस हैं। हसद, बुग़्ज़, कीना, मुनाफ़क़त, ग़रूर, तकब्बुर, चुगली, गीबत, बुहतान, अनापरस्तियाँ, तेरी मेरी, जात पात, कौम, कबीले, बरादरियाँ, हिर्स, हवस, दौलत, इन सब चीज़ों ने इंसान को अंधा कर दिया। कुरान मजीद अलहम्द से लेकर वन्नास तक वो यही तो हमें तरबियत दे रहा है। क्या समझा रहा है? कुरान ने सारे जिन कामों से रोका इंसान ने वही किए। क्या सिर्फ इस्लाम और कुरान हमें सिर्फ नमाजें पढ़ाने का दर्स देता है? नमाज फर्ज हुई थी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 52 साल थी। उससे पहले 50 साल रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते रहे? तो जब हम गौर करते हैं, मुतालिया करते हैं गहराई में जाकर, तो पता चलता है कि हजूर की सारी जिंदगी करैक्टर है, प्रैक्टिकल है, किरदार ही किरदार है। तेरे किरदार पर दुश्मन भी उंगली कर नहीं सकता। तेरी गुफ्तार तो कुरान ही कुरान है साकी। मोहब्बतों का दीन था, नफरतें कहां से आ गई? तो नफरतों को मिटाना पड़ेगा, मोहब्बतों की तरफ आना पड़ेगा। दुनिया में बड़े बड़े दौलतमंद आए, कुरान में उनकी दास्तानें दर्ज हैं। कुरान हमें सब कुछ बता रहा है। पहली कौम में बड़े बड़े जाहो जलाल वाली हैं, अल्लाह ताला ने मिलिया मेट करके रख दिया, तहस नहस कर दिया। तो ये इंसान के लिए गौरतलब बात है कि जब हम, अल्लाह खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद फरमाता है। इससे क्या मुराद हुई कि अल्लाह ताला खूबसूरत किरदार चाहता है, खूबसूरत अफ़ाल आमाल चाहता है, खूबसूरत जहन चाहता है, खूबसूरत सोचे चाहता है। अल्लाह ताला खूबसूरती को पसंद फरमाता है। खूबसूरती रवैयों का नाम है। और खूबसूरती से मुराद हमने क्या ले लिया? ज़ाहरी दिखावे, रंगीनियाँ, रंग बिरंगी चीज़ें, दिखावों का नाम हमने खूबसूरती रख लिया। तो हमारे अंदर देखना चाहिए कि हमारी रूह खूबसूरत है या बदशक्ल है या बदरू बन चुकी है। हमारी ज़ाहरी सूरतें सिर्फ जो है वो इस की अहल नहीं हो सकती कि हम उस बात को समझें। अल्लाह ने रंगारंग फूल बनाए, पौधे बनाए, तितलियां बनाई, मोर बनाए, तोते बनाए, चिड़ियां बनाई, बुलबुलें, फाख्ताएं, शेर, चीते, गीदड़, ये सारा हुसन, रंगीनियां, रंग बिरंगे फल, फ्रूट, मेवे, फबिय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अल्लाह बार बार फरमा रहा सूरह रहमान में, तुम मेरी कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे? मेरी एक नेमत, हजारों लाखों नेमतें अल्लाह की। तो इतना खूबसूरत अल्लाह ने जन्नत नुमा माहौल बना कर दिया था और जहन्नम नुमा बना दिया इस बदबख्त इंसान ने। इसमें किसी जानवर का तो कोई दखल नहीं। इसीलिए ये आफत, ये वबा, ये अजाब, ये आजमाइश जानवरों पर नहीं है, इंसानों पर आई है। जो मुजरम है सजा उसको मिलती है। न नबातात पर आई, ना परिंदों पर आई, ना हैवानात पर आई, फकत इंसान पर आई है ये वबा। क्योंकि मुजरम ये है, सजा मुजरम को मिलती है। तो हमें इन बातों को समझने की जरूरत है। अकल का इस्तेमाल कुरान मजीद में फरमाता है, तुम गौर फिक्र करो, मैंने तुम्हें अकल दी, शऊर दिया, दराक दिया, फहम दी, इल्म दिया। तो इससे क्या है कि हमने अपने आप पर भी गौर करना है। हदीस रसूल मन अरफ़ नफ्सहु फ़क़द अरफ़ रब्बहु, जिसने अपने आप को पहचाना उसने अपने रब को पहचाना। रब की पहचान नहीं हो सकती बगैर अपनी पहचान के। हम तारीख़ इस्लाम में देखते हैं बड़े बड़े नाम आते हैं। ये भी इंसान थे, हम भी इंसान हैं। 2 हाथ, 2 पाँव, 2 कान, 2 आंखें, एक दिमाग, यही उनके पास है, यही हमारे पास है। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबानी गौसे आज़म का नाम आता है। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत जुनैद बगदादी,
حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری، بابا فرید الدین گنج شکر، خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی، داتا گنج بخش علی اجمیری، حضرت ذوالنون مصری، حضرت معروف کرخی، حضرت بشر حافی، بہاؤالدین ذکریہ ملتانی، حضرت مجدد الفسانی، حضرت باقی بلّہ، شاہ رکن عالم، سلطان باہو، مولانا جلال الدین رومی، شیخ سعدی شیرازی، امام غزالی، امام بخاری، جلال الدین سیوطی، حضرت محی الدین ابن عربی، کتنے بڑے بڑے بزرگ ہوئے ہیں اس تاریخ اسلام کہ نام لیتے جائیں تو نام ختم نہیں ہوتے، ان کی کتابیں بھری پڑی ہیں، اور ہم اس کو ہاتھ نہیں لگانا چاہتے۔ ہم ہاتھ کیوں لگائیں گے جب ہمارے پاس قرآن کو ہاتھ لگانے کا ٹائم نہیں، ہمارے پاس صحائف ستہ کو ہاتھ لگانے کا ٹائم نہیں، تو ہمیں کیا پڑی ہے کہ ہم مثنوی مولانا روم پڑھتے پھریں، ہم کیمیا سعادت پڑھیں، حضرت امام غزالی کی احیاء العلوم پڑھیں، رسالہ کشاریہ، کشف المحجوب، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کی فیوض یزدانی، الفتح الربانی، فتوح الغیب، سر الاسرار، یہ سارا کچھ مارکیٹوں میں اویلیبل ہے، بازاروں میں یہ کتابیں بکتی ہیں، مگر ہمیں ذوق نہیں، شوق نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں کی گود سے لے کر قبر کی لحد تک علم حاصل کرو، حاصل کرتے رہو یہاں تک کہ تمہارے اوپر موت وارد ہو جائے۔ جب تک موت نہیں تمہیں آ جاتی تم علم حاصل کرتے رہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ تو ہم کون سا علم حاصل کرنے ہیں؟ بحث و مباحثے کا نام ہم نے علم رکھ لیا، تکراروں کا نام علم رکھ لیا، متنازع امور پر گفتگو کرنے کا نام، وقت کو ضائع کرنے کا نام علم رکھ لیا، فضول انفارمیشن حاصل کرنے کا نام علم رکھ لیا۔ العلم نقطۃ، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، علم ایک نقطہ ہے، العلم نور، علم ایک روشنی ہے۔ تو دین کی دانش حاصل کرنے کے لیے ہمیں غور و فکر کرنا پڑے گا، اپنے مزاجوں میں سنجیدگی لانا پڑے گی۔ اولیاء اکرام بزرگان دین کی ہم زندگیوں کا مطالعہ کریں، جنہوں نے اسلام کو سمجھا، قرآن کو سمجھا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کو سمجھا، اس پر عمل کیا، پریکٹیکل کیا، اور لاکھوں انسانوں کو صراط مستقیم پر گامزن کر دی، کافروں کو مسلمان کر دیا، لاکھوں مسلمان اسلام کی جھولی میں ڈال دیے۔ ان ہستیوں کی زندگیاں دیکھیے تو سادگی کا نمونہ، سادگی ایمان کی علامت ہے۔ کسی کا ایمان چیک کرنا ہو تو اس کی زندگی میں سادگی دیکھیں۔ رسول پاک کی زندگی ہمیں سادگی بتاتی ہے، سادگی کا درس دیتی ہے، اور ہماری زندگیاں تکلفات، اس کو کہتے ہیں ماڈرنزم، ہم بڑے جدید ہو گئے ہیں، جدت پسندیاں آ گئی۔ کدھر گئی ساری جدتیں؟ جہاز سارے کھڑے ہیں، جیسے لاری اڈے میں بسیں کھڑی ہوتی، اڑنے کی اجازت نہیں کسی کو، طیارے، ٹرینیں، بسیں، ٹریفک، کاریں، سب کچھ ڈیڈ ہو گئی۔ تو ابھی بھی وقت ہے، تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو یہ پیغام درس روحانیت برائے انسانیت ادارہ ماہنامہ الملنگیہ اکاڑا سے، آستانہ عالیہ ملنگیہ کی طرف سے دیا جا رہا ہے۔ درس روحانیت کا مقصد شعور کی بیداری، چینج آف تھاٹ، شعور کی بالیدگی، شعور کو عرفان و آگہی کی بات، اویئرنیس، کہ انسان سارا کچھ سارے جہان کو کہتا ہے میں حفظ کر لوں، انفارمیشن حاصل کر لوں، سارے زمانے کی معلومات جو میرے دماغ میں بھر جائے، اور اپنا پتہ ہی نہیں، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی۔ علامہ اقبال حکیم الامت شاعر مشرق، جن کے نام پر بین الاقوامی لاہور کا ایئرپورٹ بنا ہے، علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ، کیا وجہ تھی اس بندے کے نام پر کیوں رکھا اس کا نام؟ وجہ یہ تھی کہ انہوں نے شعوری طور پر امت کی رہنمائی کی ہے، امت کے شعور کو بیدار کرنے کی کوشش کی۔ حکیم الامت، ان کو پتا تھا اس امت کو کون کون سی بیماریاں لگی ہوئی ہیں،
تو صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کا نام مسلمان نہیں، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن کو بدلنا پڑے گا۔ ہم حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا مردار ہے، اس کو چاہنے والے کتے ہیں، معلم اخلاقیات، سب سے بڑے انسان اس کائنات کے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جو دنیا کی محبت رکھتا ہے اپنے دل میں، اس کی حیثیت جانور کی ہے، اور جانور بھی کون سا؟ جو نجس اور پلید ہے، کتے سے تشبیہ دی ہے۔ تو اس وقت رسول پاک پر کیا کیفیت طاری ہوگی جب انہوں نے یہ حدیث زبان سے بیان فرمائی ہوگی؟ سمجھنا چاہیے انسانیت ایک رویے کا نام ہے، ایک سوچ کا نام ہے، وہ سوچ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سوال یہ ہے کہ جو مصیبتیں ہم پر آئی ہیں ان سے چھٹکارا کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے؟ کیسے اس سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے جو مصیبتیں ہم پر آئیں؟ تو اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ہمیں وہی قوانین اپنانے پڑیں گے جو اللہ رسول نے ہمیں بتائے ہوئے ہیں۔ جھوٹ کو چھوڑنا پڑے گا، سچائی کی طرف آنا پڑے گا، نفرتوں سے نکلنا پڑے گا، محبتوں کی طرف آنا پڑے گا، حرص و حوث سے نکل کر سادگی کی طرف آنا پڑے گا، اور اپنے دماغ کو بے مقصد کھپانا۔ یہ ایک بہت بڑا عجیب مسئلہ ہوا کہ ہم نے اپنے دماغ کا بے دریغ استعمال کیا کہ دماغوں کا ستیہ ناش کر لیا، ذہنی امراض پیدا ہو گئے، انسان نفسیاتی مریض بن گیا، پاگل پنے کی حد تک پہنچ گیا۔ یہ بھی اللہ کی امانت ہے، یہ آنکھیں بھی اللہ کی امانت ہیں، دماغ بھی اللہ کی امانت ہے۔ اللہ کے حکموں کے مطابق جب تک ہم نہیں چلیں گے اس وقت تک چھٹکارا نہیں مل سکتا، نہ اس جہان میں، نہ اگلے جہان میں، نہ قبر میں، نہ حشر میں۔ پورا بدلہ دیا جائے گا۔ قرآن مجید میں اللہ جگہ جگہ فرما رہا ہے پورا حساب کتاب ہوگا، اللہ عدل کرنے والا ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ غفور الرحیم ہے، رحمان الرحیم ہے، بلا شک و شبہ ایسا ہی ہے، اللہ رحمان الرحیم ہے، مگر کیا اللہ جبار و قہار نہیں؟ اللہ کی قہاریت جو ہے اور اللہ کا جو جلال ہے، کہتے نہیں اللہ جل جلالہ، تو اب جب جلال میں آ گئی ہے وہ ذات جلالہ، تو پھر ہم نے اپنی من مرضیاں کی تو اللہ کو حق پہنچتا ہے من مرضی کا، کیونکہ وہ مالک ہے۔ اس نے ڈور بہت ڈھیلی چھوڑ کے دیکھی، رحمان الرحیم بنا رہا، غفور الرحیم بنا رہا، اور ہم نے کوئی پرواہ نہ کی۔ ہم نے سمجھا کہ ہم چترے بے مہار ہیں، جو مرضی کریں، کون ہے مجھے پوچھنے والا، میرا دماغ میری مرضی، میرا جسم میری مرضی۔ نہیں، تمہاری مرضی نہیں چلے گی، مرضی اسی کی ہے جو مالک ہے، جو خالق ہے، تمہیں بنانے والا ہے۔ تم مخلوق ہو، گندے پانی کا قطرہ تھے، تمہیں جو ذمہ داریاں دی، ملازم کی، نوکر کی اوقات کیا ہوتی ہے کہ وہ مالک کو آنکھیں دکھائے، تو پھر مالک کو بھی حق پہنچتا ہے کہ وہ جو مرضی کرے، وہ چاہے سرخ آنکھیں دکھائے، جلال میں آئے، مارے پیٹے، جو بھی کرے، کیونکہ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ اللہ کے 99 ناموں کے اندر ایک نام آتا ہے المنتقم، انتقام لینے والا۔ اللہ کے ناموں کے اندر ایک نام آتا ہے المذل، ذلیل کرنے والا، ذلت دینے والا۔ یہ ساری صفات اللہ جل جلالہ کی ہیں۔ اللہ کی ہر صفت اپنے وقت پر اپنا کام کرتی ہے۔ جو
गफूर रहीम बनकर उसने साल हर साल मुद्दतों ये तमाशा देखा और फिर डोर ढीली छोड़ता गया, लेकिन बिलाखिर उसका अदल, उसका इंसाफ, उसका कानून हरकत में आता है। तो फिर बिगड़े हुओं को सीधा करना भी उसे आता है। उसने लाखों करोड़ों सीधे किए हुए, मार के मिट्टी में मिलाए हुए। तो अपनी जिंदगियों को बदलना अब हमारे ऊपर बहुत जरूरी है। अपनी सोच को बदलना है, रहनुमाई लें। लड़ाइयों, झगड़ों, फसादात, इस लफाजियों का नाम इल्म है। इल्म एक नेमत खुदाबंदी है, उसको हासिल करने की कोशिश करें। इल्म जब आता है तो इंसान के अंदर आजिज़ी आ जाती है, इंसान गुरूर और तकब्बर से निकलता है, प्राउडनेस से निकलता है। जिस शाख को फल लगा हो हमेशा वो झुकी होती है। तो सवाल है यह है जी कि बंद दिमाग कैसे खोले जा सकते हैं। पहले हम इसका जवाब देते हैं। एक सवाल आया है, मुस्तकिल मिजाजी कैसे हासिल हो सकती है। ये सीधी सी बात है कि बंद दिमाग कैसे खोले जा सकते हैं। जिनके दिमाग खुले हैं उनसे रहनुमाई लें, आपके भी खुलने शुरू हो जाएंगे। दूसरा सवाल, मुस्तकिल मिजाजी कैसे हासिल हो। मुस्तकिल मिजाजी अमल से होती है, लगातार अमल करने से। पहले आदत बनती है, फिर इबादत बनती है, फिर उसके नीचे नुक्ता लग जाता है ना, आदत के नीचे तो इबादत बन जाती है। पहले हुक्म है कि बच्चे को 7 साल की उम्र में नमाज की तलकीन करो, तरबियत दो। उसके बाद 12 साल की उम्र में जाकर भी अगर ना करे तो उसमें सख्ती करो। क्यों कि तरबियत जो है ये एक मुस्तकिल मरहला है, ये हमेशा जारी रहनी चाहिए। अपने आप को, अपने नफ्स का, जो हमारे अंदर नफ्स अपनी चालाकियाँ खेलता है, हमारे अंदर ही रहमान है, अंदर ही शैतान है। शैतान अपनी जो चालाकियाँ खेलता है, हमने उसका जायज़ा लेना है कि किस किस तरह से वो हमें वरगलाता है। बैलेंस, ये जो 5-6 फुट का डब्बा हजरत इंसान है, ये अपना चेक एंड बैलेंस करे। ये जो दुकानें हस्ती है, बाहर की दुकानों में इंसान कितना सर खपाता है, क्या खोया क्या पाया, कितना नफ़ा हुआ कितना नुकसान हुआ। तो आज की जदीद दुनिया जो है, इसके अंदर इंसान को मटेरियलिस्टिक माइंड से निकलना पड़ेगा। और जिसका नाम वो रख दिया गया, एक सवाल आया है जी, इल्म एक नुक्ता है, नुक्ता कैसे, बंद दिमाग कैसे खोले जा सकते हैं। बंद दिमाग खोलने के लिए बेहतरीन तरीका ये है कि दर्स रूहानियत से आप रब्ता कायम करें। दर्स रूहानियत गुज़िश्ता 10 सालों से हज़ारों दिमाग खोल चुका है, हज़ारों बंद दिमागों की हज़ारों खिड़कियां दरवाजे खुल गए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह ताला का फजल व करम है कि दर्स रूहानियत बराए इंसानियत, ये मिशन मोहम्मदिया उकाड़ा से जारी है। उकाड़ा दरबार आलिया मलंगिया एक इल्मी खानका है जिसका फैज़ पूरी दुनिया में पहुंच रहा है, फैल रहा है। जुबानी कलामी नहीं, ऑन द रिकॉर्ड। कोई चीज़ यहाँ की छुपी हुई नहीं, बल्कि हर चीज़ छपी हुई है। इदारा अल मलंगिया गुज़िश्ता 30 सालों से मसरूफ़ है, 30 सालों का रिकॉर्ड, हर चीज़ महफूज है। तो इंसान के अंदर एक पूरा जहान छुपा हुआ है, पूरी कायनात छुपी है, उसको समझने की ज़रूरत है। तो अंदर की दुनिया से मुतारफ़ होना ये भी ज़रूरी है।
جتنا ہم باہر کی دنیا سے متعارف ہوتے ہیں۔ تو ہمارے اندر جو امانت الہی ہے یہ اللہ کا امر ہے، الروح من امر ربی، روح اللہ کا امر ہے۔ اس کو خوبصورت بنانے کی کوشش کریں، اللہ کے حکم احکام پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے عمل کی ڈیمانڈ کرتا ہے۔ اللہ کی ذات وہ ذات ہے جو ارشاد الہی ہے، وفی انفسکم فلا تبصرون، میں تمہارے اندر ہوں، تم مجھے دیکھتے کیوں نہیں؟ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے اندر موجود ہے۔ یہ ایک سوال ہے کہ اللہ کی ذات اگر ہمارے اندر موجود ہے وہ اپنے 99 ناموں کے ساتھ ہمارے اندر موجود ہے یا کہ بس اللہ موجود ہے؟ یہ ایک سوال ہے، اس پہ غور و فکر کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کے بارے میں کچھ آپ کو بتائیں گے۔ اس وقت تک قرآن پاک میں 700 دفعہ حکم ہے غور و فکر کرنے کا۔ غور و فکر کرو، سوچو، سمجھو۔ قرآن سمجھنے کے لیے نازل ہوا تھا، تو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ وہ اللہ جو کل بناتا تھا اولیاء، انبیاء، متقین، وہی اللہ آج بھی موجود ہے۔ کل بھی حی و قیوم تھا، آج بھی حی و قیوم، کل بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ ہے، کل بھی ان اللہ علی کل شیء قدیر تھا، آج بھی ویسے کا ویسا ہی، الآن کما کان، جیسا تھا ویسا ہی ہے۔ کل بھی ہر چیز پر قادر تھا، آج بھی ہر چیز پہ قادر ہے، مگر ہم نے ارادہ کرنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے جو میری طرف چلنے کی کوشش کرتے ہیں ہم ان پر اپنے راستے کھول دیتے ہیں۔ تو اگر ہم اللہ کی طرف چلنے کے لیے ارادہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ راستے ضرور کھول دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سب لوگوں نے اس پیغام کو سمجھنا بھی ہے اور اسے آگے پہنچانا ہے، دوسرے لوگوں کو بتانا ہے۔ ماہنامہ الملنگیہ، ادارہ الملنگیہ، ملنگیہ اسلامک ریسرچ کونسل آف پاکستان، درس روحانیت، یہ تمام ڈپارٹمنٹس شب و روز مصروف عمل ہیں۔ آپ کو کوئی مسئلہ ہو، کوئی سوال ہو، کوئی کنفیوژن ہو تو ضرور پوچھا کریں۔ تو انشاءاللہ آپ سب کی خدمت کے لیے ادارے اپنا کام کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔